बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी मौलमा अमरीन अब्बास हूँ। अपनी पिछली क्लास में आपको मैंने कवायद और ज़ख़ीरा अल्फाज का यादा करवाया था। इस्म वाहिद जमा, मैं कहा था अब इससे अगली जमात में हम एक नई चीज़ सीखेंगे। यादा आपको इसीलिए करवाया था कि आपको वाहिद और जमा अच्छी तरह समझ में आ जाए। आज जो हम सीखेंगे उसे हम कहते हैं इसमें जमा। इसमें जमा से क्या मुराद है, इसे कैसे इस्तेमाल करते हैं, इसका क्या मतलब होता है, ये मैं आपको अच्छी तरह समझाऊंगी, बताऊंगी। और अगर फिर भी कोई मुश्किल हो तो आप मुझसे सवाल कर सकते हैं। आइए मैं आपको इसकी तारीफ बताऊं। इसमें जमा बाज़ ऐसे होते हैं कि सूरत से वाहिद मालूम होते हैं, यानी जब हम उन्हें लिखते हैं तो हमें लगता है कि कोई हम वाहिद लफ्ज़ लिख रहे हों। जैसे मैंने आपको वाहिद की तारीफ बताई थी ना कि कोई एक चीज़ हो, तो ऐसे ही लगता है कि ये कोई एक चीज़ है, लेकिन हकीकत में बहुत से इसमों का मजमुआ होते हैं। मजमुआ मतलब जमा, ठीक है। इन्हें हम इसमें जमा कहते हैं। दोबारा तारीफ कर रही हूँ। बाज़ इस्म ऐसे होते हैं कि सूरत से वाहिद मालूम होते हैं, लेकिन हकीकत में बहुत से इसमों का मजमुआ होते हैं। इन्हें इसमें जमा कहते हैं। जैसे फौज, काफिला, जमात। देखिए सारे आपको सुनने में लग रहा होगा फौज होती है, लेकिन फौज में कितने सारे लोग आ जाते हैं। फौज है, काफिला, काफिला में कितने सारे अफराद जा रहे होते हैं, वो सब मिलके एक काफिला बनाते हैं। जमात सुनने में लगता है कि एक जमात, लेकिन जमात में बहुत सारे लोग शामिल होते हैं। इसी तरह परिंदों का कौल, शहद की मक्खियों का छत्ता। छत्ता असल में इसमें जमा क्या है? छत्ता। कौल गुच्छा, अंगूर का गुच्छा। आपने देखा ना, गुच्छा होता तो एक है लेकिन उसमें बहुत सारे अंगूर होते हैं। इसी तरह जब परिंदे शाम को अपने घर जा रहे होते हैं तो एक साथ जब उड़ रहे होते हैं तो एक कौल कहलाता है, लेकिन उसमें बहुत सारे परिंदे होते हैं। और छत्ता भी यकीनन बहुत सारे बच्चे ने देखा भी होगा और वाकिफ भी होंगे कि छत्ता दिखता तो एक ही है, लेकिन उसमें हजारों की तादाद में शहद की मक्खियां होती हैं, ठीक है। इसमें जमा की तारीफ भी आप लोगों को समझ में आई होगी कि वो जब हम बोलते हैं तो लगता है कि कोई एक लफ्ज़, हम वाहिद लफ्ज़ बोल रहे हैं, लेकिन असल में वो बहुत सारे इसमों का मजमुआ होती है, ठीक है। और इसमें एक बात और होती है कि इसमें जमा की हम मज़ीद जमा बना सकते हैं। इनका वाहिद नहीं होता, लेकिन हम इनकी जमा बना सकते हैं। जैसे फौज का अफवाज, जमात का जमातें, छत्ता का छत्ते, ठीक है। इस तरह हम जमा की, इसमें जमा की जमा बना सकते हैं। ये फहरिस्त है इसमें जमा की, मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। भेड़ों का गल्ला, बर्तनों का ढेर, फूलों का गुलदस्ता, लोगों का हुजूम, जूतों का ढेर, बकरियों का रेवड़, हाथियों का छत्ता, अंगूरों का गुच्छा, नोटों की गड्डी, शहद की मक्खियों का छत्ता, लकड़ियों का गट्ठा,
پرندوں کا غول، چابیوں کا گچھا، کاغذوں کا دستہ، چیونٹیوں کی قطار، کتابوں کا بستہ، طالب علموں کی جماعت، حاجیوں کا قافلہ۔ اس فہرست میں جو آخری لفظ ہے وہ اس میں جمع ہے، جیسے گلہ، ڈھیر، گلدستہ، ہجوم، ڈھیر، ریوڑ، چتا، گچھا، گڈی، چھتا، کٹھا، غول، گچھا، دستہ، قطار، بستہ، جماعت، قافلہ۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا اس میں جمع کی ہم دوبارہ سے جمع بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ گلدستہ، گلدستے، گچھا، گچھے، چھتا، چھتے، جماعت، جماعتیں، اس طرح ہم اس کی جمع بنا سکتے ہیں۔ یہ فہرست آپ اپنی کاپیوں میں یا تو اس کا پرنٹ آؤٹ نکال لیجیے گا، ورنہ اسے کاپیوں میں لکھ سکتے ہیں تو لکھیے گا صاف ستھری لکھائی میں۔ اسی طرح سے ٹھیک ہے، اب آپ کو کام کیا کرنا ہے یہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ یہ دیکھیے سوال نمبر 1 ہے، اس کا بھی آپ پرنٹ آؤٹ نکال سکتے ہیں۔ یہ ایک ورک شیٹ میں نے بنائی تھی، اسی کو میں نے پیسٹ کیا ہے۔ سوال نمبر 1 ہے، دی گئی عبارت کو غور سے پڑھیں اور 5 اس میں جمع پر دائرہ بنائیں۔ میں عبارت پڑھ رہی ہوں آپ کے لیے تاکہ اگر آپ کو کچھ سمجھ میں نہ آ رہا ہو تو آپ وہ یہیں پہ صحیح کر لیں۔ ایک دن میں ابو کے ساتھ گاؤں کے بازار گیا۔ وہاں لوگوں کا زیادہ ہجوم نہیں تھا۔ ابو نے کہا، تمہیں جو لینا ہے جلدی سے لے لو۔ وہاں سامان میں مجھے پھولوں کا گلدستہ بہت پسند آیا۔ اچانک میری نظر زمین پر پڑی نوٹوں کی گڈی پر پڑی۔ میں نے ابو کو بتایا تو ابو نے کہا، تم یہیں کھڑے رہو، میں دیکھتا ہوں کوئی اپنے پیسے تو نہیں ڈھونڈ رہا۔ اتنی دیر میں ایک آدمی سر پر لکڑیوں کا گٹھا اٹھائے ان کے پاس آیا اور بولا، بھائی میرے پیسے گم ہو گئے ہیں، میں ایک غریب آدمی ہوں اور میرا گزارا صرف بکریوں کے ریوڑ سے ہوتا ہے۔ اگر آپ کو میرے پیسے ملیں تو مہربانی کر کے مجھے دے دیجیے گا۔ ابو نے وہ پیسے چرواہے کو دے دیے۔ اس نے ابو کا شکریہ ادا کیا۔ اب اس میں جو جو آپ کو لگے کہ اس میں جمع ہے ان پہ آپ کو دائرہ بنانا ہے۔ سوال نمبر 2 ہے، دیے گئے اس میں جمع کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ نمبر 1 پھولوں کا گلدستہ، نمبر 2 چابیوں کا گچھا، نمبر 3 لوگوں کا ہجوم، نمبر 4 پرندوں کا غول، نمبر 5 جوتوں کا ڈھیر۔ سوال نمبر 3، دیے گئے اس میں جمع کو مکمل کریں۔ ہاتھیوں کا، اب یہ آپ کہاں سے کریں گے؟ جو آپ کو میں نے فہرست دکھائی تھی اس میں میں نے یہ دیے ہیں سارے، آپ کو یاد بھی کرنے ہیں اور پھر انہیں صاف ستھری لکھائی میں لکھنا بھی ہے۔ ہاتھیوں کا ڈیش، انگوروں کا ڈیش، نوٹوں کی ڈیش، درختوں کا ڈیش، بکریوں کا ڈیش، کاغذوں کا ڈیش، چیونٹوں کی ڈیش، کتابوں کا ڈیش، طالب علموں کی ڈیش، حاجیوں کا ڈیش۔ اب اسے میں نے الٹا کیا ہے، اس میں آپ کو
इसम लिखने दिए गए इसमें जमा को मुकम्मल करना है। डैश का रेबर, डैश का झुनमट, ये नीचे मुझे देखने डैश का बेड़ा। ठीक है, अब आपको ये काम बहुत सफाई से अच्छा अच्छा करके मुझे भेजना है। और जरूर बात समझ में ना आई हो तो आप इस वीडियो को दोबारा से देखिएगा ताकि आप अच्छी तरह से काम कर सकें और समझ सकें। इसलिए कि कवायद सीखना बहुत ज़रूरी है। आप नए नए अल्फाज सीख रहे हैं जिससे आपके ज़ख़ीरे अल्फाज में बहुत इजाफा होगा। इंशाअल्लाह अगली जमात में फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।